टैक्सी से उतरकर सजल ने उस घर की तरफ देखा जो उस घर से कहीं ज्यादा बेहतर था, जिसमें वो अब तक रहती आई थी। उसके पैदा होने के 1.5 साल बाद ही उसके वालिद की वफात हो चुकी थी और उसकी माँ तब से लेकर अपने भाई की दर पर पड़ी थी। लेकिन अब की बार कुछ ऐसा मामला हो गया था कि सजल और उसकी माँ नसीम बेगम को वो घर छोड़कर हाशिम शाह के घर पर आना पड़ा। उस घर में ना तो नसीम बेगम आना चाहती थी न ही सजल, लेकिन किस्मत ने उनको यहाँ पर ला खड़ा कर दिया था। टैक्सी वाला उन्हें ड्रॉप करके जा चुका था और बोझल कदम उठाती हुई दोनों माँ बेटियां घर के गेट की तरफ आईं। नसीम बेगम ने हैरत से उस महल नुमा घर को देखा। उन्हें इतना तो अंदाजा था कि हाशिम अब पुराने घर में नहीं रहता है, लेकिन वो इतने बड़े घर में रहता है उन्होंने सोचा भी नहीं था। वो हैरान पर हैरान हुए जा रही थी और उनको तो लगा था कि कभी उनका हाशिम से राब्ता नहीं होगा, लेकिन हालात कुछ ऐसे बन गए कि बेगम को हाशिम से राब्ता करना पड़ा और सारी सूरत-ए-हाल बताकर उसके घर आने की इजाज़त तलब की। हाशिम ने इजाज़त दे दी। चौकीदार ने उन्हें देखकर दरवाज़ा खोला। वो कि शायद उसे पहले से कह दिया गया था उनकी आमद के बारे में। घबराती हुई सजल अपनी माँ के साथ जब घर के अंदर दाखिल हुई तो सामने एक बहुत ही खूबरू शख्स सीढ़ियों से तेजी तेजी से उतरता हुआ अपने आस्तीन के बटन बांधता हुआ आ रहा था। उसके हुलिये को देखकर लग रहा था कि वो ऑफिस जाने के लिए तैयार है और सामने मेज पर नाश्ता सजा हुआ था। नाश्ते को देखकर भी लग रहा था कि ये नाश्ता एक शख्स के लिए नहीं बल्कि 3 लोगों के लिए सजाया गया है। अस्सलाम वालेकुम चाची, कैसी हैं आप? उस शख्स ने नसीम बेगम के सामने आते हुए अदब से सलाम किया। नसीम बेगम ने उसके सलाम का जवाब दिया। आप दोनों नाश्ता करें, मुझे देर हो रही है, मुझे ऑफिस जाना है। उस शख्स ने डाइनिंग टेबल से चाय का कप भरते हुए कहा और जल्दी जल्दी से 2-3 घूंट चाय के लिए और तेजी से वहां से निकल गया। सजल तो देखती रह गई। ये सब क्या था अम्मी? सजल को उस शख्स का रवैया बहुत बुरा लगा, जिसने 2 मिनट में उनके साथ रुकना मुनासिब ना समझा। बेटा, ये तुम्हारे चचा का लड़का हाशिम शाह है, नसीम बेगम ने तारुफ करवाया। अम्मी, वो तो मैं भी पहचान गई हूँ कि ये हाशिम भाई हैं, क्योंकि हम उनके घर रहने के लिए आए हैं, तो इतना तो मुझे अंदाजा था। देखिए, मुझे बहुत बुरा लगा वो इतनी जल्दी में बाहर निकल गए। सजल को वाकई बहुत बुरा लगा था। अरे, उसने कहा तो है कि उसको ऑफिस जाना है, वो जल्दी में था और क्या करता। नसीम बेगम ने सफाई पेश की। हाशिम की तरफ से तो सजल ने एक आह भरी और कुर्सी घसीट कर डाइनिंग टेबल पर बैठ गई, जहां पर ताज़ा ताज़ा नाश्ता लगा हुआ था और उसे भूख भी जोरों की लग रही थी और वो नाश्ते के साथ खूब इंसाफ करने लगी। बैठ जाए अम्मी, आप भी नाश्ता करें। उन साहब ने तो ये तक बताना मुनासिब नहीं समझा कि हमारा कमरा कौन सा है। आखिर हम थके हुए आए हैं इतना लंबा सफर करके। ना उस बंदे ने हमारे लिए गाड़ी भेजी, ना ड्राइवर भेजा, ना खुद लेने के लिए आया और नाश्ते का एहसान जतलाकर चला गया। सजल अब अंडे को डबल रोटी के बीच में रखकर सैंडविच बनाकर खाती हुई कहती जा रही थी। नसीम बेगम भी साथ बैठ गई और नाश्ता करने लगी। इतने में मुलाजिम किचन से बरामद हुआ। मेरा नाम गुलजार है, मैं यहाँ पर हाशिम साहब का मुलाजिम हूँ। घर के तमाम काम मेरी जिम्मेदारी है। ये सामने वाला कमरा आपका है। हाशिम साहब ने कहा था कि ये कमरा आपके लिए तैयार कर दूं। मुलाजिम गुलजार ने बताया तो नसीम बेगम ने इस बात में सर हिलाया। आपको किसी और चीज की जरूरत हो तो बता दीजिए। गुलजार ने कहा तो सजल ने हैरत से माँ की तरफ देखा। हाँ, मैं डबल रोटी नहीं खाती, मुझे पराठा बना दे। सजल ने फौरन से फरमाइश की तो नसीम बेगम ने सजल को घूरा। गुलजार पराठा बनाने चला गया। ये क्या हरकत है? तुम्हारे बाप का घर नहीं है जो हुक्म सादिर कर रही हो। जो नाश्ता तैयार है वही खाओ। हम यहाँ मजबूरी में रहने आए हैं, किसी पर बोझ बनने के लिए नहीं आए। नसीम बेगम ने सजल को समझाया। अरे अम्मी, दिखने में तो आपका भतीजा बहुत ही अमीर कबीर लग रहा है, तो क्या हो गया कि हम भी उसकी अब थोड़ी सी अमीरी से फायदा उठा लें। मुझे भी तो एहसास हो मेरे आगे भी नौकर चाकर आ रहे हैं। बचपन से लेकर अब तक मिडिल क्लास माहौल ही देखा है, थोड़ा मुझे ये माहौल एंजॉय तो करने दे। सजल मजे मजे से कहती जा रही थी। उसे वाकई में यहाँ पर आकर बहुत अच्छा महसूस हो रहा था। गुलजार पराठा बनाकर ले आया। सजल को पराठे की तलब तो ना थी, लेकिन बस उसने महसूस करना था कि मुलाजमों पर हुक्म कैसे चलाते हैं। नाश्ता करने के बाद गुलजार ने उन दोनों को कमरा दिखाया। वाह अम्मी, ये कमरा तो बहुत अच्छा है, सजल ने पुरजोश होकर कहा। कमरा तो अच्छा है, लेकिन नसीम बेगम कुछ कहते कहते रुक गई। लेकिन क्या अम्मी? सजल ने पूछा। मुझे यहाँ पर आकर कुछ अच्छा महसूस नहीं हो रहा। मैं कभी भी यहाँ पर नहीं आना चाहती थी,
لیکن تمہاری مومانی نے ذلیل کرنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی۔ کیا ہوتا جو اتنے سالوں سے وہ ہمیں اپنے گھر میں برداشت کر رہے تھے تو تمہاری شادی ہونے تک برداشت کرتے۔ اب کیا اچھا لگ رہا ہے کہ دیور کے بیٹے کے گھر میں آ گئی ہوں، ہاشم بھی کیا سوچے گا؟ نسیم بیگم نے کہا تو سجل نے حیرت سے اپنی ماں کو دیکھا۔ کیا سوچے گا ہاشم؟ اتنا بڑا گھر ہے اس کا، اتنا سارا پیسہ ہے اس کے پاس، ہم دونوں لوگوں کے یہاں رہنے سے اس کی دولت میں کمی تھوڑی نہ آ جائے گی۔ اس کے گھر میں جگہ چھوٹی نہیں پڑ جاتی۔ کون سا ایک کمرے میں ہم رہ رہے ہیں اور دوسرے کمرے میں ہمارا سامان رہ رہا ہے، ایک چھوٹا سا سوٹ کیس ہے ہمارا، اور ماموں کے گھر سے تو یہ جگہ بہت اچھی ہے۔ اب کیوں ان لوگوں کو یاد کر رہی ہیں آپ جنہوں نے ذلیل کر کے ہمیں گھر سے نکالا ہے؟ سجل ماضی کو بھول جانا چاہتی تھی، لیکن نسیم بیگم کے ذہن میں کچھ اور ہی چل رہا تھا۔ ان دونوں کو یہاں پر آئے ہوئے ایک ہفتہ ہو چکا تھا۔ ہاشم شاہ کا یہی روٹین تھی کہ وہ صبح سویرے آفس کے لیے نکل جاتا اور شام کے بعد ہی واپس آتا۔ وہ سارا دن گھر پر نہیں ہوتا، صرف اتوار کا دن اسے گھر پر گزارنے کے لیے ملتا تھا۔ آج اتوار کا دن تھا، اس لیے وہ ابھی تک سو رہا تھا، ورنہ سجل اور نسیم بیگم سے اس کی ملاقات صرف ناشتے کی میز پر ہوتی تھی اور رات کے کھانے پر۔ صبح 10 بجے وہ سیڑھیوں سے نیچے اترتا دکھائی دیا تو سجل اور نسیم بیگم ناشتہ کر چکی تھی۔ نسیم بیگم ٹی وی لگا کر مارننگ شو دیکھ رہی تھی اور سجل کمرے سے باہر نکل رہی تھی۔ وہ کہیں جانے کے لیے تیار تھی۔ ہاشم شاہ کو آتا دیکھ کر فوراً سے گلزار نے ناشتہ میز پر سجانا شروع کیا۔ وہ کرسی کھینچ کر بیٹھ گیا اور اس نے ایک نظر نسیم بیگم پر ڈالی، انہیں سلام کیا اور پھر کمرے سے نکلتی ہوئی سجل کی طرف اس کی نظر گئی جو اچھی خاصی تیار ہو کر کہیں جانے والی تھی۔ پہلے دن جب ہاشم شاہ نے اسے دیکھا تھا تو وہ دوپٹہ سر پر رکھ کر آئی تھی، لیکن آج دوپٹہ ایک کاندھے پر چھلکا ہوا تھا، بال کھلے ہوئے تھے اور نفاست سے ہلکا سا میک اپ کیا ہوا تھا، لیکن وہ میک اپ نظر آ رہا تھا۔ ہاشم کی نظروں نے اس کے وجود کا تعاقب کیا۔ اس نے اپنی ماں سے اجازت بھی طلب نہ کی، ایک نظر ہاشم پر ڈال کر باہر جو جانے لگی کہ ہاشم نے اسے پیچھے سے آواز دی، کہاں جا رہی ہیں آپ؟ ہاشم کا سوال غیر متوقع تھا۔ وہ رک کر تھوڑی حیران ہوئی اور پیچھے مڑ کر دیکھا۔ نوکری کی تلاش میں؟ اس نے روانی سے جواب دیا۔ اور کیا ضرورت پیش ہے آپ کو یہاں پہ رہتے ہوئے نوکری کی؟ کیا یہ بات میں پوچھ سکتا ہوں؟ ہاشم نے سوال داغا۔ کیونکہ میں اور میری ماں آپ پر بوجھ نہیں بننا چاہتے، اس نے صاف کوئی سے کہا۔ آپ جیسے 10 لوگ اور بھی آ جائیں تو میری جیب کو کوئی فرق نہیں پڑے گا، ہاشم نے کہا، اور اس کا انداز جتانے والا نہ تھا، لیکن سجل کو لگا کہ وہ اپنی امیری جتا رہا ہے۔ سجل نے ایک لمبی سانس اندر لے جا کر ہونٹوں کا گول دائرہ بنا کر باہر خارج کی۔ مجھے اپنے لیے کوئی مصروفیت چاہیے، اس نے دوسرا بہانہ بنایا۔ ہاں، لیکن سنڈے کے دن کون سی نوکری ڈھونڈنے جا رہی ہیں آپ؟ ہاشم نے اپنی مسکراہٹ چھپاتے ہوئے کہا۔ وہ یقیناً اس پر طنز کر رہا تھا۔ اوہ اچھا، میرے ذہن سے نکل گیا، مجھے لگا کہ آج منڈے ہے۔ سجل کو واقعی یاد نہ تھا۔ انسان کو اتنا تو ہوش ہونا چاہیے کہ اسے وقت اور دن کا پتہ لگ سکے۔ ہاشم نے چائے کا گھونٹ بھرتے ہوئے کہا، اچھا میں نے رکشہ منگوایا تھا، میں اسے منع کر دیتی ہوں۔ سجل باہر کی طرف جانے لگی اور رکشے والے کو منع کر کے پھر اندر آ گئی۔ میرے گھر میں کوئی رکشے میں آتا جاتا نہیں ہے، تم جوان جہان لڑکی ہو، اکیلی رکشے میں جاؤ گی تو آس پڑوس میں لوگ مجھ پر سوال کریں گے۔ مجھے یہ سب پسند نہیں کہ میرے گھر سے کوئی لڑکی اکیلی رکشے میں جائے۔ اب اگر کہیں جانا ہو تو گاڑی اور ڈرائیور موجود ہے، ڈرائیور کو بول دینا کہ تمہیں پہنچا دے گا جہاں بھی تمہیں جانا ہے۔ ہاشم آپ سے تم پر آ گیا تھا۔ سجل لب بھینچ کر رہ گئی اور کمرے میں چلی گئی۔ رات کے 11 بج رہے تھے۔ وہ کھانا کھانے کے بعد کافی بوجھل محسوس کر رہی تھی۔ اس نے سوچا کہ کیوں نہ چہل کی جائے۔ اسی نیت سے وہ اوپر ٹیرس پر آ گئی۔ اوپر والے پورشن میں صرف ہاشم رہتا تھا اور وہاں کسی کو جانے کی اجازت نہ تھی۔ وہاں صرف گلزار جاتا تھا اور کام سے اس کے علاوہ گھر کا کوئی اور ملازم اور کوئی بھی مہمان وہ گھر والے پورشن میں نہیں جاتے تھے۔ اگر رہنے کے لیے کوئی مہمان آ جائے تو اسے نیچے والے پورشن میں ٹھہرا دیا جاتا تھا۔ سجل تھوڑی دیر تو ٹیرس پر واک کرتی رہی اور پھر اس کے بعد اندر آ گئی اور اوپر والے پورشن کا جائزہ لینے لگی۔ اسے تو یہ بھی معلوم نہیں تھا کہ ہاشم کا کمرہ کون سا ہے۔ وہ بس تمام کمروں کا جائزہ لینے لگی۔ سارے کمرے بہت نفاست سے سیٹ تھے۔ وہ ایک کمرے میں آئی اور وہ کمرہ اسے زیادہ اچھا لگا تھا۔ اس کمرے کو وہ دیکھنے لگی۔ وہ کمرے کا جائزہ لینے لگی اور اس کو محسوس ہوا کہ شاید یہ ہاشم کے استعمال کا کمرہ ہے، اور یہ خیال آتے ہی اسے پریشانی ہوئی۔ اس سے پہلے کہ وہ باہر نکلتی کہ اچانک ہاشم واش روم سے باہر نکلا۔
وہ شاید شاور لے کر نکلا تھا اور اس نے تولیہ لپیٹا تھا۔ اس کو اس حالت میں دیکھ کر وہ ٹھٹک گئی اور اسے باہر جانا تک بھول گیا، اور وہ پریشانی سے آنکھیں پھاڑ پھاڑ کر اسے دیکھ رہی تھی کہ اب کیا کرے، اور پھر اس نے ایک دم سے اپنی آنکھوں پر دونوں ہاتھ رکھ لیے۔ یہ کیا طریقہ ہے؟ تم ایسے کیسے منہ اٹھا کر میرے کمرے میں آ سکتی ہو؟ پرائیویسی کا مطلب بھی پتہ ہے تمہیں؟ یعنی کہ حد ہی ہو گئی، ہاشم نے غصے سے کہا، لیکن سجل 1 انچ بھی اپنی جگہ سے نہ ہلی تھی۔ اسے لگ رہا تھا کہ اس کے پاؤں پتھر کے ہو گئے ہیں اور خوف سے اس کے پاؤں لرز رہے تھے۔ آئی ایم سو سوری، مجھے نہیں پتا تھا کہ آپ کا کمرہ ہے یہ، میں تو بس ایسے ہی اوپر والا پورشن دیکھنے کے لیے آ گئی تھی، سجل نے بند آنکھوں سے ہی کہا تھا۔ اس کے دونوں ہاتھ ابھی تک اس کی آنکھوں پر تھے، اور ہاشم نے کہا کہ آنکھیں کھولو اور کمرے سے باہر جاؤ تاکہ میں چینج کر سکوں۔ ہاشم نے دانت چباتے ہوئے کہا، اور اس نے اپنا غصہ ضبط کرنے کی پوری کوشش کی۔ اس نے اپنی آنکھوں سے ہاتھ ہٹا لیے اور تیزی سے کمرے سے باہر نکل گئی۔ تیزی سے سیڑھیاں اتر کر وہ اندر آئی اور اپنے کمرے میں آ گئی۔ اس کا سانس پھول رہا تھا، ایسا لگ رہا تھا کہ اس نے کوئی جن بھوت دیکھ لیا ہے، اور کمرے میں اندھیرا تھا اور نسیم بیگم سو چکی تھی۔ وہ جلد ہی سو جایا کرتی تھی کیونکہ وہ فجر کے وقت اٹھتی تھی۔ نیم اندھیرے کمرے میں لمبی لمبی وہ سانسیں لے رہی تھی، اور پھر آہستہ سے آ کر بیڈ پر لیٹ گئی اور کمبل اپنے اوپر تان لیا۔ یہ کون سا وقت ہے نہانے کا؟ سجل دل ہی دل میں ہاشم کو کوسنے لگی۔ صبح ناشتے کی میز پر جب ہاشم آیا تو سجل اسے نظریں نہیں ملا پا رہی تھی۔ جو کچھ رات میں ہوا تھا وہ اس کے لیے شرمندگی کا باعث تھا۔ اس گھر کے کچھ اصول ہیں اور میں آج سے یہ اصول آپ دونوں کو بتا دینا چاہتا ہوں تاکہ مزید کوئی پرابلم نہ ہو۔ اوپر والا پورشن صرف میرا ہے اور وہاں گلزار کے سوا کسی کو بھی آنے کی اجازت میں نہیں دیتا۔ ہاشم نے سجل کے چہرے کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ سجل تو جیسے شرم سے ڈوب مر رہی تھی۔ لیکن بیٹا ہم تو اوپر نہیں آتے، جب سے آئے ہیں نیچے ہی رہ رہے ہیں، نسیم بیگم نے صفائی پیش کی۔ آنٹی آدھی رات کو کل آپ کی چہیتی میرے کمرے میں آ گئی تھی، نہ جانے ان کو کیا شوق چڑھ گیا تھا کہ اتنی رات کو اوپر والا پورشن دیکھنے کے لیے۔ ہاشم نے بتایا تو سجل غصے سے آملیٹ کو کچلنے لگی۔ ہاشم اس کے ہاتھوں کی حرکت کو دیکھ رہا تھا، وہ کانٹے سے آملیٹ کو برے طریقے سے کچل رہی تھی، اور ہاشم سمجھ گیا تھا کہ وہ اس کا غصہ آملیٹ پر نکال رہی ہے۔ کیا واقعی سجل تو آدھی رات کو اوپر گئی تھی؟ نسیم بیگم نے تصدیق کرنی چاہی۔ آدھی رات نہیں تھی، رات کے 11:30 بج رہے تھے، اور رات کے 11:30 بجے آدھی رات نہیں ہوتی۔ سجل نے پلیٹ کی طرف دیکھتے ہوئے ہی غصے سے کہا۔ وہ انڈا پورا کا پورا کچل چکی تھی اور اب ڈبل روٹی پر ظلم و ستم ڈھا رہی تھی۔ پھر بھی تمہیں نہیں جانا چاہیے تھا ہاشم بیٹا، آئندہ سے ایسا نہیں ہوگا، نسیم بیگم نے کہا۔ آئندہ سے ایسا ہونا بھی نہیں چاہیے۔ دوسری بات یہ کہ میں نے رکشے پر جانے سے منع کیا تھا، لیکن اس کے باوجود مجھے گلزار نے بتایا کہ یہ رکشے میں گئی تھی۔ جب میں نے بولا ہے کہ گھر پر گاڑی اور ڈرائیور موجود ہیں تو اس کو گاڑی استعمال کرتے ہوئے کیا پریشانی ہو رہی تھی، اور مجھے یہ بات سمجھ نہیں آتی۔ تیسری بات یہ کہ ہمارے خاندان کی عورتیں نوکری وغیرہ نہیں کرتی، یہ بات آنٹی آپ مجھ سے زیادہ اچھے طریقے سے جانتی ہیں۔ تو اپنی بیٹی کو سمجھا دیں کہ یہ باہر گھومے پھرے، شاپنگ پر جائے، کچھ بھی کرے، لیکن جاب کرنے کی اجازت میں ہرگز نہیں دوں گا۔ کیا ضرورت تھی تمہیں ہاشم کے کمرے میں آدھی رات کو جانے کی؟ ہاشم کے جانے کے بعد نسیم بیگم نے اس کی کلاس لینی چاہی۔ وہ کمرے میں آ کر بیڈ پر اوندھی لیٹ گئی جب نسیم بیگم اس کے سر پر آ کھڑی ہو گئی۔ آدھی رات نہیں تھی امی، بولا تو ہے، رات کے 11:30 بج رہے تھے اور وہ نہا رہا تھا۔ اگر آدھی رات ہوتی تو وہ نہا نہیں رہا ہوتا، سجل کے منہ سے نکل گیا۔ کیا وہ نہا رہا تھا جب تم اس کے کمرے میں گئی تھی؟ نسیم بیگم نے دل پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہا۔ اوہو امی، وہ نہا چکا تھا، تولیہ لپیٹ کر باتھ روم سے نکلا تھا کہ میں باہر بھاگ گئی، اسی بات کا اسے غصہ تھا۔ سجل نے پھر بولا تو نسیم بیگم نے کانوں کو ہاتھ رکھ لیا۔ مطلب یہ کہ وہ صرف تولیے میں تھا اور تم نے اسے دیکھا؟ نسیم بیگم کی تفتیش کا دائرہ وسیع ہوتا جا رہا تھا۔ غلطی ہو گئی مجھ سے جو مہا بدولت کے کمرے میں چلی گئی، آئندہ ایسا نہیں ہوگا۔ آپ ہی میری جان بخش دیں، آپ کے بھتیجے نے کم باتیں سنائی ہیں جو اب آپ ہی میرے سر پر آ کر کھڑی ہو گئی ہیں۔ سجل نے اٹھ کر دونوں ہاتھ ماں کے آگے باندھے۔ نسیم بیگم خاموشی سے کمرے سے باہر چلی گئی۔ ان کے جانے کے بعد سجل پھوٹ پھوٹ کر بے بسی سے رو دی۔ تمہیں اپنے ماموں کا گھر کیوں چھوڑنا پڑا؟ اس کی سہیلی مریم کا فون تھا۔ کافی دنوں بعد دونوں کی بات ہو رہی تھی اور وہ باہر لان میں آ گئی تھی باتیں کرنے کے لیے۔ بس یار ممانی تو بچپن سے ہی مجھے باتیں سناتی تھی، لیکن جو بھی تھا ماں بیٹی برداشت کر لیتے تھے کیونکہ ہمارے پاس کوئی ٹھکانہ نہ تھا۔ پھر جب میں بڑی ہوئی تو ممانی کی بیٹیوں کے لیے جو بھی رشتے آتے وہ مجھے پسند کر کے چلے جاتے تھے، اور وہ ماموں اور ممانی کو اسی بات کا غصہ تھا۔
مومانی سے میرا وجود برداشت ہی نہیں ہو رہا تھا، کیونکہ میں ان کی بیٹیوں کے رشتے میں رکاوٹ بن گئی تھی۔ ان کی بیٹی عام سی شکل و صورت کی مالک تھی اور میں بہت خوبصورت ہوں، اسی وجہ سے جو بھی ان کے لیے رشتہ آتا مجھے پسند کر کے چلا جاتا۔ پھر مومانی نے اپنی اوباش بیٹے کے ساتھ مل کر پلان بنایا اور ان کا ہی بیٹا آدھی رات کو میرے کمرے میں آ گیا، نقاب پہن کر۔ میں نے دور سے اسے پہچان لیا تھا۔ پھر وہ تیزی سے بھاگ گیا اور مومانی پہلے سے جو پلاننگ کر کے میرے کمرے کے باہر کھڑی تھی، انہوں نے سارے گھر والوں کو اکٹھا کیا اور ماموں سے کہا کہ میں گھر پر لڑکوں کو بلاتی ہوں آدھی رات کو۔ میں اور امی تو سمجھ گئے تھے کہ یہ مومانی کی چال تھی ہمیں گھر سے نکلوانے کے لیے، لیکن اب بات میری عزت پر آ گئی تھی۔ میرے لیے وہاں رہنا بہت مشکل تھا۔ میں نے امی سے کہا کہ دنیا میں کوئی اور رشتہ دار ہیں ان کا تو ان کے ہاں چلتے ہیں۔ امی نے کہا کہ ان کے دیور کا ایک ہی بیٹا ہے، اس کا گھر ہے اور اس کے علاوہ وہ کسی کو نہیں جانتی۔ لیکن ماضی میں بھی شاید چاچو کے ساتھ امی ابو کے تعلقات اچھے نہیں رہے تھے، اس لیے امی نے رابطہ نہیں کیا تھا۔ لیکن جب بات عزت پر آ گئی تو مجبوراً امی نے ہاشم بھائی سے رابطہ کیا اور ان سے التجا کی کہ ہمیں اپنے گھر میں جگہ دے دے۔ وہ مریم کو ساری صورتحال سے آگاہ کر رہی تھی۔ مریم پنڈی میں رہتی تھی اور ہاشم کا گھر کراچی میں تھا۔ سجل کے ماموں کا گھر بھی پنڈی میں تھا، وہ لوگ پنڈی چھوڑ کر کراچی آئے تھے۔ تو کیا پھر تم دونوں کا مستقل ہاشم بھائی کے گھر رہنے کا ارادہ ہے؟ مریم نے سوال کیا۔ ارے نہیں یار، کون کسی کو اتنی دیر رکھتا ہے، بس سوچ رہی ہوں کہ کوئی اچھی جاب لگ جائے تو میں کرائے پر ایک کمرے کا فلیٹ لے کر وہاں شفٹ ہو جاؤں امی کے ساتھ۔ لیکن امی کا یہ ہٹلر بھتیجا نا مجھے اپنے گھر سے باہر نکلنے ہی نہیں دے رہا، نہ جاب کرنے دے رہا ہے۔ اتنی پابندیاں لگا رکھی ہیں اس نے مجھ پر، یہ نہ کرو وہ نہ کرو، رکشے میں نہ جاؤ، اوپر والے پورشن میں نہ ہو، جاب نہ کرو، میرے خاندان کی لڑکیاں جاب نہیں کرتی، وغیرہ وغیرہ۔ حق تو ایسے جتا رہا ہے جیسے میرا کزن نہیں شوہر ہو۔ مجھے تو زہر لگتا ہے، پر کیا کروں، مجبوری ہے۔ کوئی ٹھکانہ ہوتا تو اس بندے کی ایک بات نہ سنتی اور کھری کھری سنا دیتی، لیکن کیونکہ مجبوری ہے تو بس سن رہی ہوں جو وہ بول رہا ہے۔ سجل بولتی جا رہی تھی۔ اسے نہیں معلوم تھا کہ اوپر ٹیرس میں ریلنگ سے ٹیک لگائے کھڑا ہاشم شاہ اس کی تمام تر گفتگو گوش گزار کر چکا تھا۔ آج ہاشم کی طبیعت کچھ ٹھیک نہ تھی۔ اس نے سوچا کہ وہ آج آفس نہیں جائے گا اور مینیجر کو کال کر کے اس نے تمام ہدایت دی اور خود آرام کرنے لگا۔ سجل بھی تھوڑا دیر سے اٹھی تھی۔ اس نے دیکھا کہ ناشتے کی ٹیبل پر ہاشم موجود نہیں۔ اسے لگا کہ ہاشم آفس جا چکا ہے۔ ہاشم سے چھپ کر اس نے اپنے لیے ایک جاب تلاش کی تھی۔ وہ میس کمیونیکیشن کر رہی تھی اور اسے ایک نجی نیوز چینل میں چھوٹی سی جاب مل گئی۔ ماحول کی مناسبت سے اسے ماڈرن ڈریسنگ کرنی ہوتی تھی۔ اس نے اپنی چین بیچ کر کچھ اچھے کپڑے لیے۔ وہ اس طرح کے ماڈرن کپڑے نہیں پہنتی تھی، لیکن ماحول کی مناسبت سے اس نے اپنا حلیہ تبدیل کر لیا۔ وہ کام پر جانے کے لیے تیار ہوئی۔ اس نے چست شرٹ پہنی ہوئی تھی اور اوپر سے گلے میں مفلر کے انداز میں اسکارف لٹکایا تھا۔ جینز کی پینٹ پہنی تھی جو تھوڑی ڈھیلی ڈھالی تھی، لیکن گھٹنوں سے تھوڑا اوپر تھی اور کافی فٹ تھی۔ اچھے خاصے ماڈرن لک میں وہ کمرے سے باہر تیار ہو کر نکلی تو سامنے سے ہاشم کو آتا دے کر چونک گئی، جو تقریباً باہر جانے کے لیے تیار تھا۔ ہاشم کا ارادہ آج گھر پر رہنے کا تھا، لیکن ارجنٹ میٹنگ آ گئی تھی تو طبیعت خرابی میں بھی اسے جانا پڑ رہا تھا۔ جب اس نے سجل کو اس حلیے میں دیکھا تو غصے سے آنکھ بھگولا ہو گیا۔ وہ سمجھ چکا تھا کہ وہ گھر سے باہر جا رہی ہے۔ اس نے ایک دم سے آگے بڑھ کر سجل کا بازو دبوچ لیا۔ کہاں جا رہی ہو اس قسم کا لباس پہن کے تم؟ منع کیا تھا نا میں نے تمہیں، اس گھر کے اصول بھی بتائے تھے، اور یہاں رہنا ہے تو میرے مطابق رہنا ہوگا۔ میں ہرگز تمہیں اجازت نہیں دوں گا کہ تم شتر بے مہار بن کر پھرتی رہو پورے شہر میں۔ اب اگر تم اس طرح سے باہر نکلی تو تمہاری ٹانگیں توڑ دوں گا۔ ہاشم نے غصے سے اس کی آنکھوں میں دیکھ کر کہا۔ اس کے بازو پر ہاشم کی گرفت مضبوط تھی اور وہ ڈر کر سہم کر ہاشم کی آنکھوں میں دیکھ رہی تھی اور بہادر بننے کی کوشش کر رہی تھی۔ آپ ہوتے کون ہیں مجھ پر پابندیاں لگانے والے؟ جب سے یہاں آئی ہوں تب سے میرا جینا جیرن کر کے رکھا ہوا ہے آپ نے۔ یہ نہ کرو وہ نہ کرو، ادھر نہ جاؤ ادھر نہ جاؤ، ایسے کپڑے نہ پہنو۔ کس نے حق دیا ہے آپ کو کہ آپ مجھ سے اس طرح سختی سے پیش آئیں؟ اس نے غصے سے کہا۔ وہ ہاشم کی پابندیوں سے تنگ آ چکی تھی۔ مجھے یہ حق کس نے دیا ہے؟ یہ بات اپنی ماں سے جا کر پوچھو۔ ہاشم نے اس کا بازو چھوڑتے ہوئے کہا اور تیزی سے وہاں سے نکل گیا۔ وہ کمرے میں آ گئی اور اپنا پرس بیڈ پر پٹخا، اسکارف کھینچ کر اتارا اور پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ نسیم بیگم کچن میں گلزار کے ساتھ کوئی سالن بنوا رہی تھی۔ وہ جب سے آئی تھی بور ہو رہی تھی تو اب وہ کچن میں وقت گزاری کے لیے گھس گئی تھی۔ کافی دیر رونے کے بعد وہ کمرے سے باہر نکلی تو اس کی سوجی ہوئی آنکھیں دیکھ کر نسیم بیگم نے سوال کیا، تم تو کام پر جا رہی تھی نا، نہیں گئی؟ نسیم بیگم نے پوچھا۔
نہیں چھوڑا आपके चहेते भतीजे ने, इतनी पाबंदियां लगा रखी हैं उसने मुझ पर। तंग आ गई हूँ मैं, अब नहीं रहना मुझे इस घर में, अब चले इस घर से, हम कहीं और चले जाते हैं। मैं न्यूज़ चैनल वालों से बात करती हूँ कि मुझे एडवांस सैलरी दे दें, हम एक कमरे का फ्लैट लेकर बगैर सामान के ही रहना शुरू कर देते हैं। आहिस्ता आहिस्ता मैं सामान भी जमा कर लूँगी, उसने गुस्से से अपनी माँ से कहा। धीरज रखो, इतना व्यापे से क्यों बाहर हो रही हो, नसीम बेगम ने समझाया, लेकिन वो कुछ भी समझने को तैयार न थी। अम्मी, मैं इतनी पाबंदियों में ज़िंदगी नहीं गुजार सकती, मुझे इस शख्स के घर में नहीं रहना, मुझे इससे नफरत हो गई है, मैं उसकी शक्ल भी नहीं देखना चाहती। ऐसे मर्द मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं जो औरत को कैद करके चार दीवारी में रख देते हैं। मैं आज़ाद पंछी हूँ और आज़ाद रहना चाहती हूँ, अपने पाँव पर खड़ी होना चाहती हूँ और किसी का भी एहसान नहीं लेना चाहती। और कहता है कि मेरा तुम पर हक है, जाओ अपनी माँ से पूछो, बताएं मुझे क्या हक है उसका मुझ पर। सजल थक हार कर लाउंज में पड़े आरामदेह सोफे पर गिरने के अंदाज में बैठ गई। इसका मतलब कि हाशिम को अपना हक याद है, नसीम बेगम ने आहिस्ता आवाज में सोचने के अंदाज में कहा, लेकिन सजल ने सुन लिया। कौन सा हक अम्मी, कैसा हक, क्या हक है हाशिम भाई का मुझ पर, सजल ने पूछा। अरे उसे भाई तो ना कहो, नहीं है वो तुम्हारा भाई, सिर्फ हाशिम कहा करो, नसीम बेगम ने उसे टोका। मुझे भी कोई शौक नहीं है कि ऐसे इंसान को अपना भाई बनाऊं, वो तो ऐसे ही बोल देती हूँ, बताएं मुझे कौन सा हक है उसका मुझ पर। किस हक की बात कर रहा था वो, सजल खड़ी हो गई और अपनी माँ की आंखों में आंखें डालकर पूछने लगी। वक्त आने पर बता दूंगी, पहले मुझे हाशिम से बात कर लेने दो इस बारे में, नसीम बेगम ने कहा और वो वहां से उछल हो गई। मुझे लगता है कि ये दोनों चची भतीजे का दिमाग खराब हो गया, दोनों को साइकेट्रिस्ट की जरूरत है। हाशिम को आने में देर हो गई थी। हाशिम के आने से पहले पहले सजल अपनी माँ को लेकर उस घर से जा चुकी थी। उसने न्यूज़ चैनल वाले से बात कर ली थी और उन्होंने 1 महीने की सैलरी उसको एडवांस में दे दी और एक छोटे से फ्लैट का भी बताया जो कि खाली था। सजल अपनी माँ को लेकर उस फ्लैट में आ गई। ये तो बहुत छोटा है, नसीम बेगम ने कहा। इतने बड़े घर से अचानक छोटे से फ्लैट में आना उनके लिए मुश्किल था, क्योंकि इतने दिनों से वो कुशादा घर में रह रही थी, लेकिन अपनी बेटी की जिद के आगे मजबूर हो गई थी, जो उन्हें जान देने की धमकी देकर यहाँ ले आई थी। अम्मी, आपको ना आदत हो गई है बड़े घर की चंद ही दिनों में, याद नहीं मामू का घर भी छोटा ही था और वहाँ पे छोटी सी जगह हमें रहने को दी गई थी। जब हम इतने साल वहाँ गुजार सकते हैं तो यहाँ भी गुजार लेंगे। मैं ज़्यादा पैसे जमा करके आपको अच्छे फ्लैट में शिफ्ट कर दूंगी, जहाँ पर 2 कमरे होंगे और हमें प्राइवेसी भी मिलेगी। लेकिन फिलहाल यही है और इसी को कबूल कर लें और भूल जाएं हाशिम और उसके महलनुमा घर को। और ख़बरदार जो आपने उससे फ़ोन पर रब्ता करने की कोशिश की तो, और अगर उसका फ़ोन आए तो ना उठाना, बल्कि मुझे दे, मैं नंबर ब्लॉक पर लगा देती हूँ उसका। सजल ने अपनी माँ का फ़ोन उनके हाथ से लेते हुए कहा। नहीं, ऐसा न करो, वो बुरा मान जाएगा। इतने दिन उसने हमें अपने घर में रखा, हमें इस तरह से एहसान फरामोश नहीं होना चाहिए। हाँ ठीक है, वो थोड़ा मिजाज का सख्त है, लेकिन इतना भी बुरा नहीं, नसीम बेगम ने कहा। ये आप कह रही हैं अम्मी? बचपन से मैं आपके मुंह से चचा और उनके बेटे की बुराइयां सुनती आ रही हूँ। चचा तो दुनिया से चले गए, अब उनका बेटा रह गया और उसके घर में जाने से पहले तो हर बुराई आपको उसमें नजर आती थी। आपने ऐसा नक्शा खींचा था कि मैं तो डर ही गई थी, और अब आप कह रही हैं कि वो इतना भी बुरा नहीं, तो मुझे बताएं कि वो कितना बुरा है। सजल ने तंजिया कहा था। उनके बैठने के लिए भी जगह न थी और वो मार्बल के फर्श पर बैठ गई। नसीम बेगम उसे देखती रह गई। बैठ जाए अम्मी, फिलहाल मैं कुछ करती हूँ कोई ना कोई बंदोबस्त। अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट से बढ़कर मुझे कुछ भी नहीं है। मामू का घर भी इसी रिस्पेक्ट की वजह से मैंने छोड़ा था, वहां भी हमारी कोई इज्जत ना थी और हाशिम के घर में भी मेरी कोई इज्जत नहीं थी। भूल जाए हाशिम को और उसके घर को और आगे बढ़े और आगे का सोचे। सजल ने परेशानी से कहा। वो अपनी माँ के सामने शर्मिंदा हो रही थी खाली फ्लैट देखकर, लेकिन वो दोबारा हाशिम की शक्ल भी नहीं देखना चाहती थी। हालांकि वो बहुत ही खूबसूरत इंसान था, कोई उसे एक बार देखता तो अड़कर दोबारा देखने की ख्वाहिश जरूर रखता था। लेकिन ये सजल थी जिसे सिर्फ और सिर्फ अपनी इज्जत अजीज थी। कोई उसकी इंसल्ट करता तो वो कभी भी उसके लिए नरमी नहीं दिखा सकती थी। वो अपने मिजाज की आप थी। चाची और सजल कहाँ चले गए? कहीं घूमने गए हैं क्या? रात को खाने की टेबल पर जब हाशिम को वो दोनों नजर न आई तो उसने गुलजार से इस्तफसार किया। साहब जी, वो घर छोड़कर चली गई हैं, उन्होंने कहा कि वो वापस नहीं आएंगी। सजल बीबी बहुत गुस्से में लग रही थी और अपनी माँ को कह रही थी कि यहाँ से चलने वरना मैं अपनी जान दे दूंगी, और उनकी धमकी में आकर नसीम बीबी उनके साथ चली गई। मैंने उनकी बातें सुन ली थी तो मामला समझ में आया कि वो नाराज होकर जा रही हैं। शायद आपने उन्हें कुछ कह दिया था जिसकी वजह से वो चली गई। गुलजार ने बताया तो
हाशिम परेशान सा हो गया। उसने फ़ोन उठाया और नसीम बेगम को कॉल की। दूसरी तरफ नसीम बेगम का मोबाइल बचा था जो सजल के हाथ में था। वो हाशिम को ब्लॉक करने का सोच रही थी कि उसकी कॉल आ गई। सजल ने कॉल काट दी और वो ब्लॉक करने लगी थी कि नसीम बेगम ने उसके हाथ से फ़ोन छीन लिया। कुछ तो लिहाज करो, इस तरह से घर छोड़कर आना और फिर उसको ब्लॉक करना ये मुनासिब नहीं। इतने दिन उसने हमें अपने पास रखा, अच्छा खिलाया पिलाया, कोई एहसान नहीं जताया, और अब तुम चाहती हो कि मैं उसके सारे एहसानात उसके मुंह पर मार दूं, और वो भी उसको ब्लॉक करके। हद ही हो गई, नसीम बेगम ने कहा। उन्होंने देखा और दोबारा हाशिम की कॉल आ रही तो उन्होंने फौरन से कॉल रिसीव कर ली। आंटी, आप लोग घर छोड़ के चले गए, मुझे बताया भी नहीं। आखिर ऐसा क्या हो गया था? क्या मुझसे नाराज है? हाशिम ने सलाम किए बगैर ही सीधा सवाल कर दिया। वो शायद परेशान था और परेशानी में सलाम करना भी उसको याद न रहा। अस्सलाम वालेकुम बेटा। नसीम बेगम ने सलाम किया तो उसको शर्मिंदगी हुई। वालेकुम अस्सलाम। हाशिम ने सलाम का जवाब दिया। दरअसल बेटा, सजल को प्राइवेसी चाहिए थी और इसलिए वो यहाँ आ गई। वो तुम्हारे घर में नहीं रहना चाहती। शायद वो तुम्हारी पाबंदियों से तंग आ चुकी थी। नसीम बेगम ने साफ साफ बताया। उनको सजल से डर लग रहा था जो फ़ोन सुनते हुए अपनी माँ को उसे खो रही थी। आंटी, मैंने उस पर पाबंदियां क्यों लगाई ये बात आप अच्छे तरीके से जानती हैं। आपने अभी तक उसको नहीं बताया कि मेरा और उसका क्या रिश्ता है। हाशिम ने कहा तो नसीम बेगम ने खौफजदा होकर सजल की तरफ देखा। जैसे ही नसीम बेगम ने कॉल रिसीव की तो सजल स्पीकर ऑन कर चुकी थी। मैंने सोचा वक्त आने पर बता दूंगी, और मुझे लगा कि तुम ये बात भूल चुके हो, इसलिए मैंने सजल को ये बात बताकर मेंटली डिस्टर्ब नहीं करना चाहा। मुझे लगा था कि तुम्हारी तरफ से ये बात खत्म है, इसलिए तुमने इतने साल पलटकर पूछा भी नहीं और राब्ता भी तो नहीं किया था। नसीम बेगम ने हाशिम से कहा। सजल तो उन दोनों की बातों से उलझ कर रह गई। अब वक्त आ गया है कि आप उसे ये बता दें। मैं कुछ भी नहीं भूला हूँ, मुझे सब कुछ याद है, और आप मुझे अपना पता बता दें, मैं बारात लेकर आ जाऊंगा कल। हाशिम ने कहकर कॉल काट दी थी। बारात का सुनकर तो सजल के 14 तबक रोशन हो गए थे। क्या? कैसी बारात? कौन सी बारात? किसकी बारात? क्या बकवास कर रहा है ये शख्स? सजल एक झटके से खड़ी हुई और अपनी माँ से सवाल किया। नसीम बेगम को सजल के गुस्से से खौफ आ रहा था। बताती हूँ, आराम से सुनो, गुस्सा करने की जरूरत नहीं। नसीम बेगम ने कहा। अम्मी मुझे जल्दी बताएं, मेरा दिल बैठा जा रहा है। सजल को बड़ी परेशानी हो रही थी। बगैर सामान के फ्लैट में इन दोनों की आवाज़ अच्छी खासी गूंज रही थी। असल में तुम जब 1 साल की थी तो तुम्हारे अब्बा ने हाशिम के साथ तुम्हारा निकाह पढ़वा दिया था, और जाते जाते वसीयत कर गए थे कि तुम सिर्फ हाशिम की अमानत हो, और जिस दिन हाशिम अपनी अमानत लेने के लिए आए तो उसे उसकी अमानत सौंप देना। नसीम बेगम ने आराम से सजल के सर पर बॉम्ब फोड़ा था। ये क्या कह रही हैं अम्मी आप? कैसा निकाह? कौन सा निकाह? मुझे तो कुछ भी पता नहीं इस निकाह के बारे में। सजल रोने जैसी हो गई। उसे अपनी माँ की बातों पर यकीन नहीं आ रहा था, लेकिन यकीन करने के अलावा कोई और चारा भी तो ना था। ये बात सच है और मैं सच बोल रही हूँ। तुम बचपन से हाशिम के निकाह में हो। उस वक्त हाशिम और उसका बाप बहुत गरीब थे। मैं इस निकाह के हक में न थी क्योंकि तुम्हारे बाप के पास थोड़ा बहुत पैसा था, लेकिन दोनों भाइयों में इतना प्यार था कि उन्होंने निकाह पढ़वा दिया। हालांकि हाशिम तुमसे 10 साल बड़ा है। जब तुम्हारा निकाह हुआ तो हाशिम 9 साल का था और तुम 1 साल की। उसके कुछ महीनों के बाद ही तुम्हारे वालिद का इंतकाल हो गया, और मैं इस खौफ से वहां से भाग आई कि कहीं हाशिम के वालिद मुनीब अहमद तुम्हें अपने कब्जे में ला ले ले। एक रात चोरी छुपे वहां से मैं निकल आई थी, तुम्हारे मामू के घर आई और उनको भी कहा कि मैं मुनीब भाई से कोई राब्ता नहीं रखना चाहती क्योंकि मैं अपनी बेटी उनको नहीं देना चाहती, और मैंने यही सोचा था कि जब तुम बड़ी हो जाओगी तो मैं इस निकाह को अदालत के जरिए खत्म करवाकर तुम्हारी अच्छी जगह शादी करवा दूंगी। लेकिन मुझे नहीं पता था कि। नसीम बेगम कुछ कहते कहते रुक गई। क्या नहीं पता था कि? उनकी अधूरी बात को सजल मुकम्मल करना चाहती थी। असल में उस वक्त मुनीब भाई बहुत गरीब थे और हाशिम भी गरीब था, लेकिन मुझे नहीं पता था कि उसने इतने सालों में इतनी ज्यादा तरक्की कर ली है और वो बिजनेस भी शुरू कर चुका है। उसका इतना बड़ा घर है, और जब मैं हाशिम के पास आई थी तो यही सोच कर आई थी कि उसका छोटा सा घर होगा, लेकिन उसका घर देखकर, उसकी शान और शौकत देखकर तो बस मैंने फैसला कर लिया था कि मैं ये निकाह नहीं खत्म करवाऊंगी। हर माँ की ख्वाहिश होती है कि उसकी बेटी की शादी अच्छे घर में हो, और जब हाशिम काबिल हो गया था तो मैंने सोचा कि मैं तुम्हारी रुखसती करवा दूंगी, लेकिन वहां जाकर भी हाशिम ने इस मामले में कोई जिक्र न किया, तो मुझे लगा कि वह तुमसे शादी नहीं करना चाहता। उसको याद भी नहीं शायद कि तुम दोनों का निकाह हो चुका है, लेकिन जब उसने अपने हक की बात की तो मैं समझ गई
کہ اس کو اپنا نکاح یاد ہے۔ سجل اپنی ماں کی باتیں حیرت سے سن رہی تھی۔ اس کی ماں نے ہمیشہ منیب چاچو کی برائی کی تھی اور کہا تھا کہ وہ لوگ فقیروں کی سی زندگی گزار رہے ہیں۔ مطلب یہ کہ اس شخص کی دھن دولت دیکھ کر آپ نے فوراً سے خود سے ہی فیصلہ کر لیا کہ آپ مجھے اس کے ساتھ رخصت کر دیں گی۔ سوچ بھی کیسے لیا آپ نے کہ میں اس شخص کے پاس چلی جاؤں گی، اس کی بیوی بن کے جو 2 منٹ مجھ سے برداشت نہیں ہو رہا، اور میں آپ پر حیران ہوں کہ اتنی بڑی حقیقت آپ نے مجھ سے چھپا کر رکھی۔ سجل کو غصہ آ رہا تھا لیکن ضبط کیے ہوئے تھی۔ بس اب تم ساری باتیں بھول جاؤ اور ہاشم کے ساتھ جانے کی تیاری کرو، وہ کل تمہیں لینے کے لیے آئے گا۔ نسیم بیگم نے فیصلہ سنایا۔ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ میں اس شخص کے ساتھ چلی جاؤں۔ آپ نے سوچ بھی کیسے لیا کہ میں اس کے ساتھ رہ لوں گی؟ میں پابندیوں میں زندگی نہیں گزار سکتی۔ مجھے نفرت ہو گئی ہے اس انسان سے جو صرف اپنے گھمنڈ میں رہتا ہے اور سامنے والے کی اس کی نظر میں کوئی عزت ہی نہیں ہے۔ ہوگا وہ امیر اپنے لیے، ہوگا خوبصورت اپنے لیے، مجھے نہ تو اس کے پیسے کی ضرورت ہے اور نہ ہی اس کی شکل و صورت کی ضرورت ہے۔ مجھے عزت چاہیے اور کبھی بھی وہ مجھے عزت نہیں دے سکتا۔ سجل نے اپنا فیصلہ سنا دیا تھا۔ سجل کی ساری رات پریشانی میں کٹی تھی اور ان کے پاس بستر بھی نہ تھا۔ آفس میں اس کی ایک دوست بن گئی تھی جو اسے کمبل دے گئی تھی اور دونوں ماں بیٹیاں اسے کمبل پر سونے کی ناکام کوشش کرنے لگی۔ کمرے میں اندھیرا تھا اور باہر سے آنے والی روشنیاں کمرے میں کھڑکی کے ذریعے جھانک رہی تھی۔ ساری رات سجل ٹھیک سے سو نہ پائی، اس خوف سے کہ صبح ہاشم آ کر اسے لے جائے گا، اور صبح کو ایسا ہی ہوا۔ آفس جانے سے پہلے ہی ہاشم اس کے دروازے پر کھڑا تھا۔ اس نے شاید لوکیشن ٹریس کر لی تھی اور وہاں تک پہنچ گیا تھا۔ سجل نے دروازہ کھولا تو اس کو اپنے سامنے پایا۔ دنیا کا پہلا انسان دیکھ رہی ہوں جو بارات میں اکیلا آیا ہے، سجل نے طنزیہ کہا۔ اکیلا ہوں اسی لیے اکیلا آیا ہوں، لیکن اب مزید اکیلا رہنے کا ارادہ نہیں، ہاشم کہتا ہوا بغیر اجازت طلب کیے اندر داخل ہوا اور فلیٹ کا جائزہ لینے لگا۔ نسیم بیگم اس کو دیکھ کر آدھی خوش ہوئی تھی اور آدھی پریشان۔ میں اسے کل سے سمجھا رہی ہوں لیکن یہ کچھ سمجھنے کو تیار ہی نہیں، کہتی ہے کہ تمہارے ساتھ نہیں رہنا چاہتی۔ نسیم بیگم نے کہا تو ہاشم نے مڑ کر سجل کی طرف دیکھا جو ابھی تک دروازے کی چوکھٹ کے پاس ہی کھڑی تھی۔ منگنی نہیں ہے کہ ختم ہو جائے گی، یہ میرے نکاح میں ہے اور میں اسے لے کر جاؤں گا، ہاشم نے کہا اور جلدی سے آگے بڑھ کر اس کا ہاتھ پکڑا اور تیزی سے اس سے اپنے ساتھ کھینچتے ہوئے لے کر جانے لگا۔ نسیم بیگم نے فوراً سے اپنا اور سجل کا پرس اٹھایا اور ان کے پیچھے پیچھے بھاگنے لگی۔ چھوڑو میرا ہاتھ، میں کہہ رہی ہوں چھوڑو میرا ہاتھ۔ سجل اپنا ہاتھ چھڑانے کی ناکام کوشش کر رہی تھی لیکن ہاشم کی گرفت مضبوط تھی۔ اس نے سجل کو گاڑی میں بٹھایا۔ مزید تماشا کرنے کی ضرورت نہیں، خاموشی سے بیٹھ جاؤ اور آنٹی آپ بھی بیٹھ جائیں، ہاشم نے کہا تو نسیم بیگم بھی گاڑی میں بیٹھ گئی۔ ہاشم آج خود ہی ڈرائیو کر کے آیا تھا اور اس نے ڈرائیور کو منع کر دیا تھا۔ سجل کو غصہ تو بہت آ رہا تھا اور وہ غصے سے اپنی انگلیاں مروڑتی جا رہی تھی۔ اس ہٹلر کو تو میں دیکھ لوں گی، سجل زیر لب بڑبڑا رہی تھی۔ ہاشم نے گھر کے اندر گاڑی روک دی اور برق رفتاری سے اتر کر سجل کا ہاتھ پکڑا اور اسے گھر کے اندر کھینچتا ہوا لے کر آیا۔ آنٹی اب آپ دونوں کہیں نہیں جائیں گی، میں آج ہی شادی کی ساری ارینجمنٹس کرواتا ہوں، کل ہمارا ریسیپشن ہوگا انشاءاللہ۔ ہاشم نے انشاءاللہ پر زور دیتے ہوئے کہا اور وہاں سے باہر نکل گیا۔ سجل بے بسی سے اپنی ماں کو دیکھتی رہی۔ بیٹا وہ غصہ تھوک دو، وہ تمہیں دل سے اپنا رہا ہے۔ میں بھی بدگمان تھی کہ اس کو یہ نکاح یاد نہیں، لیکن اب مجھے پتہ چل گیا ہے کہ وہ اپنے وعدے کا پکا ہے، اسے سب یاد ہے۔ وہ تمہیں عزت سے اپنانا چاہتا ہے، ورنہ تمہاری ممانی اور ماموں نے کتنی ذلت سے اس گھر سے ہمیں نکالا تھا، وہ سب بھول گئی کیا؟ اور اگر یہاں پر عزت مل رہی ہے تو اب عزت بھی لینے سے تم انکاری ہو؟ تم چاہتی کیا ہو آخر؟ نسیم بیگم نے بیٹی کو سمجھایا۔ عزت ہی تو نہیں مل رہی، کس طرح سے گھسیٹ کر لے کر آیا ہے وہ مجھے، دیکھے تو صحیح، میرا ہاتھ درد کر رہا ہے، سرخ ہو گئی ہے میری کلائی، اور آپ اس کو عزت کہتی ہیں؟ وہ پیار سے بھی تو بات کر سکتا تھا، آرام سے لے کے آ سکتا تھا، زبردستی کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ سجل نے جیسے ہار مانتے ہوئے کہا۔ اگر وہ پیار سے بات کرتا تو کیا تم اس کے ساتھ چلی آتی؟ وہ جانتا تھا کہ تمہیں کیسے لے کے آنا ہے، جیسے لے کے آنا تھا ویسے ہی لے کے آیا، کیونکہ تم ضدی ہو۔ اب خاموشی سے ریسیپشن کی تیاری کرو، میں بھی پرانی ساری تلخیاں بھلا کر یہاں پر آئی ہوں، اور تم بھی ہاشم کو قبول کر لو۔ اس کو چھوڑ کر جاؤ گی تو کون شادی کرے گا تم سے؟ نہ ہمارے پاس پیسہ ہے، نہ جہیز ہے، کچھ بھی تو نہیں ہمارے پاس، یہاں تک کہ گھر بھی نہیں۔ اتنا بڑا محل نما گھر اللہ تمہیں بیٹھے بٹھائے دے رہا ہے، اور تمہیں اور کیا چاہیے؟ کیوں کفرانی نعمت کر رہی ہو؟ میں نے بھی سالوں پہلے کفرانی نعمت کیا تھا اور پچھتا رہی ہوں، لیکن اب تمہیں وہ غلطی نہیں کرنے دوں گی۔ نسیم بیگم نے اس کو سمجھایا اور وہ خاموشی سے اسی کمرے میں چلی گئی جس میں وہ پہلے رہ رہی تھی۔
सजल माँ की इमोशनल ब्लैकमेलिंग के हाथों मजबूर हो गई थी। ब्यूटिशियन उसे तैयार कर चुकी थी और सिल्वर कलर की मैक्सी में वो बेहद हसीन लग रही थी। वो कभी भी इतना तैयार नहीं हुई थी और आज उसकी रुखसती थी। रिसेप्शन की तैयारी भी हाशिम ने अपने घर के बड़े से लॉन में ही मुनाकिद की थी और कुछ खास दोस्तों को मदऊ किया था। उसके सब दोस्त उनकी जोड़ी की तारीफ कर रहे थे और सजल खामोशी से स्टेज पर उसके साथ बैठी थी। हाशिम के दोस्तों में बहुत सारी लड़कियां भी थी, सब सजल को खुशकिस्मत करतान रही थी, लेकिन सजल का दिल तो हाशिम के खौफ से किसी पत्ते की मान लरस रहा था। रिसेप्शन के लिए तैयार होने पर उसने सिर्फ एक ही शर्त हाशिम के आगे रखी, वो ये कि उनका निकाह दोबारा से पढ़ाया जाएगा, क्योंकि बचपन का निकाह उसको याद नहीं, इसलिए बचपन के निकाह में उसका दिल मुतमिन भी नहीं हो रहा था। सजल की फरमाइश पर दोनों का दोबारा से निकाह पढ़ाया गया। तकरीब खत्म होने के बाद नसीम बेगम ने उसे हाशिम के कमरे में बिठा दिया और कमरा फूलों से सजा हुआ था। अब हाशिम के साथ नरमी से बात करना, वो तुम्हारा शौहर है, कोई उल्टी सीधी बात उसके साथ मत करना, नसीम बेगम ने समझाते हुए कहा। वो भी तो मुझसे नरमी से बात करे ना, कभी भी उसने मुझसे नरमी से बात नहीं की। मुझे इतने लेक्चर दिए जा रहे हैं तो उसको भी समझाएं। सजल ने नाराज से लहजे में अपनी माँ से कहा। उसको कुछ समझाने की जरूरत नहीं है, वो समझदार है और मैं भी उससे गलत समझती थी, लेकिन अब मुझे भी अपनी गलती का एहसास हो गया है कि मुझे इंसानों की पहचान कभी भी ना थी। लेकिन अब वक्त के साथ साथ हर उम्र के इस हिस्से में आकर मुझे लोगों की पहचान हो चुकी है। वरना तो मैं अपने भाई को भी बहुत अच्छा समझती थी, लेकिन बुरे वक्त में उसने भी अपनी बीवी का साथ दिया। हाशिम चाहता तो जब मैं उससे राब्ता किया वो मुझे मना भी कर सकता था, मेरी तस्लील कर सकता था, और मैंने गुर्बत की वजह से उसके रिश्ते को धुतकारा था और उसकी मनकुहा को लेकर वहां से चली गई थी। लेकिन उसने माजी की कोई भी बात मुझे नहीं सुनाई और तुम्हें अपना लिया। सबके सामने यही उसकी अच्छाई का सबूत है। हाँ, बस वो औरत जात के मामले में थोड़ा सा सख्त है। इस खानदान के सारे मर्द ऐसे ही थे। बस तुम भी वही करो जो वो कहेगा, और क्या जरूरत है तुम्हें भी शुतर बेमुहार फिरने की। सुकून से अच्छी बीवी की तरह घर में बैठो और घर संभालो। अब मैं जा रही हूँ। नसीम बेगम ने नसीहतें दे देकर बेटे को समझाया और वहां से चली गई। तो सजल का दिल जोर जोर से धड़कने लगा, क्योंकि अब हाशिम के कमरे में आने का वक्त हो चुका था। थोड़ी ही देर बाद कमरे का दरवाजा खुला और हाशिम अंदर आया। सजल का दिल तो जैसे पसलियां तोड़कर बाहर निकलने को था। पता नहीं अब ये हिटलर मेरा क्या हाशर करेगा। इतनी बातें सुना चुकी हूं इसे, अब जान से ही ना मार दे मुझे। सजल अब रवायती बीवियों की तरह खौफजदा हो रही थी। हाशिम उसके करीब आकर बैठ गया और उसकी खूबसूरत चेहरे को देखने लगा। जब तुमसे निकाह हुआ था तब भी मुझे तुम्हारा चेहरा याद था। तुम उस वक्त छोटी सी थी, लेकिन कोई गुड़िया लग रही थी। आज भी तुम वैसी गुड़िया ही लग रही हो। जब मैंने पहली बार तुम्हें इस घर में देखा था तभी दिल हार बैठा था। तुम्हारे लिए शायद इस निकाह की कोई अहमियत नहीं होगी अब तक, लेकिन मेरे लिए ये निकाह बहुत अहम था और मुझे याद था। मैंने यही सोचा था कि जब तुम 20 साल की हो जाओगी तो तुम्हारा हाथ चाची से मांग लूंगा और तुम्हें इज्जत से अपनी बीवी बनाकर घर लेकर आऊंगा, क्योंकि तुम मेरे अब्बा की भतीजी हो और उनको तुम बेहद अजीज थी। मरते वक्त उन्होंने मुझसे वादा लिया था कि मैं तुमसे ही शादी करूंगा और तुम्हें ही अपनी बीवी बनाकर इस घर में लाऊंगा और तुम्हारे अलावा किसी का नहीं सोचूंगा। मैंने भी उनसे वादा कर लिया था, क्योंकि मुझे अपने बाप से बहुत प्यार था। मैंने सोचा था कि अगर तुम मुझे पसंद ना भी आई तब भी मैं तुम्हें अपनी बीवी बनाऊंगा, लेकिन तुम्हें देखकर पहली ही नजर में मैंने तुम्हें पसंद कर लिया था। हाशिम ने प्यार से उसका हाथ अपने हाथों में लेते हुए कहा तो सजल ने हैरत से हाशिम की आंखों में देखा। आपको प्यार करना भी आता है? सजल ने हैरत से पूछा तो हाशिम के चेहरे पर मुस्कुराहट आ गई। हाँ, मुझे प्यार करना भी आता है। कहो तो आज रात साबित करके दिखाऊं? हाशिम ने प्यार से उसके गाल को छूते हुए कहा तो वो शर्मा कर शर्म से गुलनार हो गई थी। मुझे तो प्यार करना आता है और मैं आज की रात जी भर के तुम्हें प्यार करूंगा, लेकिन मुझे लग रहा है कि तुम्हें सिर्फ मुझ पर गुस्सा ही है। तो मुझे बताओ कि कैसे गुजरेगी आज ये हसीन रात? हाशिम ने शरारत से कहा। ऐसी बात नहीं है, मैं सिर्फ गुस्सा नहीं करती, जिन पर मुझे प्यार आता है तो उनसे प्यार भी करती हूँ, सजल ने एक अदा से कहा। उसकी इस अदा पर तो हाशिम चारों शाने चत हो गया था। अच्छा, मतलब आज मुझे प्यार के बदले में प्यार ही मिलने वाला है। हाशिम ने उससे अपनी बाहों में भरते हुए कहा तो वो मुस्कुरा दी। उन्होंने अपनी जिंदगी की हसीन शुरुआत कर दी थी और पुरानी तमाम बातें भुलाकर। सजल को अपने आप पर हैरत हो रही थी कि कल तक वो उस शख्स से इतनी नफरत करती थी और निकाह के 2 बोलों ने उसका दिल इस तरह से पिघला दिया था कि उसने आज अपना आप
हाशिम के हवाले कर दिया था। जल्दी से तैयार हो जाओ, हमें आज शाम इस्लामाबाद के लिए निकलना है। हाशिम ने सजल से कहा तो वो हैरान रह गई। वो दोनों नाश्ता करके फ्रेश हो चुके थे। और इस्लामाबाद? लेकिन क्यों? सजल ने मासूमियत से पूछा। उसकी मासूमियत पर हाशिम को बेइख्तियार हंसी आ गई। अरे भाई, शादी के बाद सब मियाँ बीवी घूमने फिरने के लिए कहीं ना कहीं तो जाते हैं, अच्छा वक्त गुजारते हैं, इसे हनीमून कहते हैं। तो मैंने सोचा कि हम पहले इस्लामाबाद जाएंगे, फिर वहां से नॉर्दर्न एरियाज की तरफ निकलेंगे। तो मैं खूब सैर सपाटे करवाऊंगा। 1 हफ्ता वहां गुजार कर वापस आ जाएंगे, क्योंकि मेरा सारा बिजनेस मैं ही संभालता हूँ। ज्यादा देर तक किसी और के हाथ में नहीं दे सकता। हाशिम की बात सुनकर सजल खुश हो गई। उसे यकीन नहीं आ रहा था कि उसकी किस्मत में ऐसा चाहने वाला और ख्याल रखने वाला शौहर लिखा था। ये वही हाशिम था जिससे कल तक वो खार खाती थी, और महज निकाह के चंद बोलों ने उसका दिल नरम कर दिया। ऊपर से हाशिम की मोहब्बत ने भी उसकी सोच बदल दी थी। वो फौरन पैकिंग में मसरूफ हो गई। माजी की गलियों की तरफ वापसी शाम की फ्लाइट से वो दोनों इस्लामाबाद पहुंचे। लेकिन जैसे ही उसने देखा कि गाड़ी नॉर्दर्न एरिया की तरफ जाने की बजाय सीधा रावलपिंडी की तरफ बढ़ रही है, वो हैरत में पड़ गई। ये तो वही गलियां और कूचे थे जिन्हें वो बरसों पहले छोड़ चुकी थी। गाड़ी अब पिंडी की तंग गलियों में दाखिल हो चुकी थी, और वह सोच में पड़ गई कि हाशिम उसे कहाँ लेकर जा रहा है। चंद लम्हे बाद उसे अंदाजा हो गया कि वो उसे वहां ले जा रहा है जहां वो कभी दोबारा जाना नहीं चाहती थी। आप मुझे यहाँ क्यों लेकर आए हैं? सजल ने परेशानी से पूछा। हाशिम ने मुस्कुराकर उसकी तरफ देखा और उसका हाथ अपने हाथ में लेकर हल्का सा दबाया, जैसे उसे हौसला दे रहा हो। ड्राइवर खामोशी से गाड़ी चला रहा था और वो दोनों पिछली सीट पर बैठे थे। गाड़ी उसके मामू के घर के करीब आकर रुकी तो सजल गहरी सोच में डूब गई कि वो नीचे उतरे या नहीं। मैं इस घर में दोबारा नहीं जाऊंगी, सजल ने घबराते हुए कहा। वो उस घर में लगे हुए इल्जाम को अपने शौहर के सामने जाहिर नहीं करना चाहती थी। वो चाहती थी कि हाशिम को कभी मालूम ना हो कि उस घर में उस पर कितना घटिया इल्जाम लगाया गया था। वो इस हकीकत को हमेशा के लिए दफन रखना चाहती थी, और वो जानती थी कि अगर वो इस दरवाजे से अंदर गई तो हाशिम को सब कुछ मालूम हो जाएगा। परेशान मत हो, मैं सब हकीकत जानता हूँ। जब तुम अपनी सहेली से फोन पर बात कर रही थी तब मुझे सब मालूम हो गया था कि तुम्हें ये घर क्यों छोड़ना पड़ा। अब चलो मेरे साथ, मैं इन सबको सीधा करता हूँ। हाशिम के इंकशाफ पर सजल हैरत से उसकी तरफ देखने लगी, यानी वह हकीकत जानता था। वो दोनों गाड़ी से उतरे और हाशिम ने उसका हाथ मजबूती से थामा। सजल की शादी की खबर नसीम बेगम पहले से ही अपने भाई के घर व्हाट्सएप के पैगाम के जरिए पहुंचा चुकी थी। उन्होंने ज्यादा कुछ नहीं लिखा था, बस इतना ही कि सजल का निकाह हाशिम के साथ हो गया है। हाशिम ने सजल की तरफ देखकर कहा, मैंने तुम्हारे साथ चंद दिन ही गुजारे हैं, लेकिन इतने में ही तुम्हारे किरदार के बारे में सब कुछ जान गया हूँ। और मुझे हैरत है कि इतने साल इस घर में गुजारने के बावजूद भी तुम्हारे मामू ने तुम्हारा यकीन नहीं किया। किसी पर यकीन करने के लिए सदियों की जरूरत नहीं होती, बाज़ औक़ात चंद लम्हे ही काफी होते हैं ये जानने के लिए कि कोई इंसान कैसा है। हाशिम ने उसका हाथ थामे रखा और दोनों घर के मरकजी दरवाजे तक पहुंचे। दरवाजा पहले से ही खुला था। शायद दिन के वक्त बच्चे बाहर खेल रहे थे। उनमें से एक बच्चा दौड़ता हुआ अंदर गया और फौरन सजल के आने की खबर सबको दे दी। घर के अफराद पहले से ही लाउंज में मौजूद थे, जैसे वो उनका इंतजार कर रहे हों, और हाशिम ने मजबूत लहजे में बोलना शुरू किया। सजल को तो आप जानते हैं, ये बरसों आपके घर में रही है और आप लोगों ने ही उसकी परवरिश की, लेकिन आज मुझे भी जान लें, मैं सजल का शौहर हूं, और ये भी जान लें कि ये वही लड़की है जिसे आपने घटिया इल्जाम लगाकर इस घर से निकाल दिया था। आज ये मेरे घर की मलिका है। ये चाहे तो खड़े खड़े ऐसे 20 घर खरीद सकती है। ये है इसकी असल हैसियत। हाशिम का लहजा सख्त था और उसके चेहरे के तासुरात भी वैसे ही सख्त हो चुके थे। मैं यहाँ पर ना तो आप सबसे मिलने के लिए आया हूँ और ना ही कोई मुबारकबाद वसूल करने के लिए। मैं सिर्फ अपनी बीवी के किरदार की गवाही देने आया हूँ और आप सबको आईना दिखाने आया हूँ। हाशिम की बातों ने सबको खामोश कर दिया। अचानक सजल की मोमानी ने अपनी चालाकी दिखाई। अरे बेटा, तुम्हें कोई गलतफहमी हुई है। ऐसी कोई बात नहीं, छोड़ो पुरानी बातों को, आओ हमारे साथ बैठो। सजल, तुम भी आओ। तुमने अपने आने की खबर ही नहीं दी, वरना हम दामाद जी के लिए कोई शानदार इंतजाम करते। उनके शायानी शान। मोमानी ने अमीर कबीर हाशिम को देखकर फौरन से पैंतरा बदला। उन्हें हाशिम की सूरत में बहुत कुछ नजर आने लगा। एक बड़ा बंगला, कीमती गाड़ी और अपनी बेटियों के लिए जहेज, बेटों के लिए अच्छी नौकरियां। उनके दिमाग में मुख्तलिफ मंसूबे चलने लगे थे, मगर हाशिम की आंखों में उनके लिए सर्द मोहरी थी।
میں 2 मिनट भी आपके घर में नहीं रुकूंगा। अगर आप सब ने मेरी बीवी से माफ़ी नहीं मांगी, हाँ अगर आप सब उससे माफ़ी मांग लें तो मैं भी आपको माफ़ कर दूंगा और आपके साथ अच्छे ताल्लुकात हमेशा कायम रखूंगा। लेकिन अगर आप लोगों ने अपने किए पर माजरत ना की तो ना सजल का आपसे आज के बाद कोई ताल्लुक होगा और ना मेरा। हाशिम ने सख्त लहजे में कहा, अरे नहीं बेटा, ऐसी कोई बात नहीं, ये तो मेरी बेटी है, बस हमसे गलती हो गई थी। सजल, मैं अपने किए पर तुमसे माफ़ी मांगती हूँ। मोमानी फौरन आगे बढ़ी और सजल को गले से लगा लिया। सजल हैरान थी कि ये सब क्या हो रहा है। हाँ बेटा, मुझे भी माफ़ कर दो, मैं तुम्हारा मामू और मुझे तुम पर यकीन करना चाहिए था, लेकिन बस मैं शैतान की बातों में आ गया था। तुम मेरी बेटी हो, मैं सबके सामने तुमसे माफ़ी मांगता हूँ, मामू ने नदामत से कहा। और उसके बाद मोमानी ने बेटियों और बेटों को भी सजल से माफ़ी मांगने को कहा। हाशिम ने इत्मीनान से सर हिलाया। ये बहुत अच्छी बात है कि आपको अपनी गलती का एहसास हो गया और आपने फ़ौरन माफ़ी मांग ली, इसीलिए मैं सजल को यहाँ लेकर आया था। जिस घर में मेरी बीवी की इज्जत ना हो, मैं वहाँ का पानी भी नहीं पी सकता, लेकिन चूंकि आप लोगों ने अपनी गलती तस्लीम कर ली है तो आज का खाना मेरी तरफ से। ये कहकर हाशिम ने बाहर बैठे ड्राइवर को होटल से खाना लाने का कहा। कुछ देर बाद ड्राइवर बहुत सारा खाना लेकर आ गया और तब तक सब लोग हाशिम की खुशामद में लगे हुए थे। सजल और हाशिम ने सबके साथ बैठकर खाना खाया और फिर वहां से रुखसत हो गए। जाते वक्त हाशिम ने मोमानी का हाथ भी पैसों से गर्म कर दिया। गाड़ी में बैठते ही सजल ने मुस्कुराकर हाशिम की तरफ देखा और कहने लगी कि मैं आपका शुक्रिया अदा कैसे करूं। मेरे तो वहम गुमान में भी नहीं था कि आप मुझे यहाँ लेकर आएंगे, लेकिन आज के इस अमल ने मेरे दिल में आपके लिए मोहब्बत और इज्जत इतनी बढ़ा दी है कि सजल ने अपनी बात अधूरी छोड़ दी। उसकी आंखों में आंसू आ गए और वो जज्बात पर काबू न रख सकी। वो रो दी और हाशिम ने नरमी से उसके आंसू साफ किए और कहा कि मैं हमेशा तुम्हारा साथ दूंगा, हमेशा तुम्हें इज्जत और मोहब्बत दूंगा, खुद भी तुम्हारी इज्जत करूंगा और दूसरों से भी करवाऊंगा, ये मेरा वादा है तुमसे। हाशिम के अल्फाज सुनकर सजल के चेहरे पर मुस्कुराहट फैल गई थी।